बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं मखदूम शाहबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर वाफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन इकराम, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन इमरान खान की दी गई कॉल 24 नवंबर की फाइनल कॉल से पहले इस वक्त पूरे का पूरा निज़ाम हिल चुका है। एक जानिब तो अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की स्ट्रैटेजी भी मंजर आम पर आ चुकी है और कप्तान का प्लान बी और प्लान सी भी सामने आ चुका है, लेकिन इस सब में सिस्टम ने अपनी सुर्ख लकीर खींच दी है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की इस फाइनल कॉल को नाकाम बनाने के लिए इससे पहले तो हमने देखा कि तमाम तरह एहतजाज जो हैं उनसे कुव्वत के साथ निपटा जाता था, बाय फोर्स निपटा जाता था, जो कि इस मर्तबा भी निपटा जाएगा। उसमें कोई दूसरी राय, कोई अगर मगर, कोई इफ्स एंड बट्स नहीं है। लेकिन जो इंपॉर्टेंट तरीन चीज है, जो समझने वाली है, वो ये है कि इस सिचुएशन में एक नई डेवलपमेंट सामने आई है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इस कॉल को नाकाम बनाने के लिए इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस, और वो क्या हो सकते हैं, इस हवाले से भी कुछ डिटेल्स आपके सामने रखता हूं। जबकि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में आईनी जंग और आईनी बहरान इंतहाई शिद्दत इख्तियार करने जा रहा है, और जो नेक्स्ट वीक है उसमें कुछ बहुत बड़े धमाके सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से एक्सपेक्ट किए जा रहे हैं। वो क्यों किए जा रहे हैं? क्योंकि आज थर्सडे था। और थर्सडे का दिन क्यों इंपॉर्टेंट है? थर्सडे का दिन इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस दिन यूजुअली प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी जो है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की, उसका इजलास होता है। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी में जस्टिस अमीनुद्दीन को जस्टिस याह्या अफरीदी ने निकाला था, जस्टिस मुनीब को डाला था। फिर इस प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी ने 26वीं आईनी तरमीम को फुल कोर्ट के सामने लगाने का ऑर्डर जारी किया, लेकिन अब जस्टिस मुनीब जो है वो इसमें से दोबारा आउट हो चुके हैं, क्योंकि नया कानून है उसके मुताबिक चीफ जस्टिस, सीनियर प्यूनी जज और आईनी बेंच का सीनियर मोस्ट जज जो है वो इस कमेटी का हिस्सा होगा। अब एक तरफ ये कमेटी है और इस कमेटी ने भी बहुत सी चीज़ें फाइनलाइज करनी है कि भाई कौन सा केस आईनी बेंच के सामने जाएगा, कौन सा नहीं। और आज ही के दिन आईनी बेंच जो है उसने बाज़ाब्ता तौर पर अपना काम शुरू कर दिया है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन इमरान खान की तरफ से सुप्रीम कोर्ट में बुनियादी इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जी के खिलाफ और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को विक्टिमाइज करने के हवाले से एप्लीकेशन जो है वो फाइल कर दी गई है। अब ये कॉन्स्टिट्यूशनल पटिशन है। 184(3) का इस्तेमाल करते हुए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी इमरान खान साहब ने कहा है कि इस पर एक जुडिशल कमीशन बनाया जाए। अब ये कॉन्स्टिट्यूशनल पटिशन क्या जस्टिस याह्या अफरीदी सुनते हैं या फिर ये जस्टिस अमीनुद्दीन खान इसे फिक्स करते हैं? और जस्टिस अमीनुद्दीन खान साहब जो है उन्होंने मखसूस नशिस्तों में जिस तरह का फैसला दिया, इंप्लीमेंटेशन के हवाले से भी जो चीजें थी वो किसी से ढकी छुपी नहीं है। जस्टिस अमीनुद्दीन की आईनी बेंच से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को क्या रिलीफ मिल सकता है, या क्या जस्टिस अमीनुद्दीन एक ऐसा जुडिशल कमीशन बना सकते हैं जिसमें जस्टिस याह्या अफरीदी के अलावा जस्टिस मंसूर और जस्टिस मुनीब अख्तर भी हो, यानी मेजॉरिटी जस्टिस मुनीब और जस्टिस मंसूर के पास हो? तो इसका एक ही जवाब है, एब्सोल्युटली नॉट। लेकिन इसमें जस्टिस याह्या अफरीदी के पास बहुत से ऑप्शंस हैं, और जस्टिस याह्या अफरीदी अब इस सिचुएशन को किस तरह से आगे लेकर बढ़ते हैं, ये मामला और ये ऊंट जो है ये किस करवट बैठता है, ये मामला कहां पर जाकर रुकता है, ये तो इन द कमिंग डेज हमारे सामने चीजें मजीद वाज़ेह हो जानी है, मजीद क्लियर हो जानी है। इसमें कोई दूसरी राय नहीं है। लेकिन द नेक्स्ट वीक इज गोइंग टू बी वेरी हैपनिंग, और मैं आपको ये सिर्फ तज्जिया नहीं दे रहा, मैं आपको इंफॉर्मेशन की बुनियाद पर सिर्फ इतना बता सकता हूं कि सुप्रीम कोर्ट में अगले हफ्ते आप बड़े बड़े धमाके और बड़ी बड़ी खबरें जो हैं वो एक्सपेक्ट करें। और याद रखिएगा कि अगला हफ्ता क्यों इंपॉर्टेंट है सुप्रीम कोर्ट में, क्योंकि अगले हफ्ते के इख्तिताम पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक स्ट्रीट मूवमेंट जो है और फाइनल कॉल, जिस कॉल के अंदर वापसी की राह नहीं होगी विदाउट आप कह लें कि मंजूरी जो है आपके मुतालबात की उनके अलावा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन ये बात बहुत वाज़ेह अंदाज में कह चुके हैं। अब इस सब के अंदर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में कुछ केसेस का फिक्स होना और आईनी बेंच और सुप्रीम कोर्ट, ये दो जो है इनका आमने सामने आने का माहौल बन चुका है। द स्टेज इज सेट, और इसमें अब कोई दूसरी राय हमें नजर नहीं आ रही कि ये मामला बहुत आगे तक जाएगा। बात निकली है तो बहुत दूर तक जाएगी, और सिचुएशन को इतनी ज्यादा अच्छी या सिचुएशन को इतनी ज्यादा सादा भी नहीं रहेगी। मार्क माय वर्ड्स, ये लिख लें आप। अब वहीं दूसरी जानिब इमरान खान साहब ने आखिरी कॉल दे दी हुई है। एक जानिब तो अब बहुत से साफियों को लॉन्च कर दिया गया है कि वो कहें कि जी, पहले ये कहा जा रहा था इस कॉल से पहले कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बेशतर रहनुमा इस तरह की किसी मज़ाहमती कॉल या फिर एहतजाज के हवाले से इमरान खान साहब की राय से इत्तेफाक नहीं कर रहे। फिर जब कॉल आ गई और इमरान खान साहब ने 24 नवंबर की डेट दे दी हतमी, तो फिर जी आज अंसार बाज साहब ने कहा कि पीटीआई के मेजर लीडर्स कह रहे हैं और मेजॉरिटी लीडर्स ये बात कर रहे हैं कि नहीं जी, इसका नुकसान होगा, ये काउंटर प्रोडक्टिव है। इमरान खान साहब को एक मरतबा फिर समझाने की कोशिश की जाएगी। एक चीज याद रखिएगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जितनी मौजूदा लीडरशिप है, चले अंसार बाज साहब की स्टोरी को एक लम्हे के लिए ख्वाहिश नहीं खबर मान लेते हैं, अंसार बाज साहब की स्टोरी को सच मान लेते हैं। क्या अवाम ने अली अमीन गंडापुर के लिए निकलना है? क्या अवाम ने
عمر ایوب کے لیے نکلنا ہے؟ کیا عوام نے کسی بھی شخص کے لیے نکلنا ہے؟ نہیں، بالکل بھی نہیں. عوام نے نکلنا ہے عمران خان کے لیے. عوام ایک بندے کو جانتی ہے، اس کا نام ہے قیدی نمبر 804 عمران احمد خان نیازی. تو ایک چیز یاد رکھیے گا کہ اس سب کے اندر جس طرح سے چیزوں کو لے کر چلا جا رہا ہے، عمر ایوب صاحب نے کہا ہے کہ جی انٹیلیجنس ایجنسیز جو ہیں وہ ہمارے بندوں کے پیچھے ہیں، اور انٹیلیجنس ایجنسیز پاکستان تحریک انصاف کے MNAs کو فورس کر رہے ہیں کہ یا تو آپ استعفیٰ دیں یا پھر آپ ایک فارورڈ بلاک جو ہے اس کا حصہ بن جائیں، اور یہ فارورڈ بلاک 24 تاریخ سے پہلے پہلے بنے تاکہ پاکستان تحریک انصاف کے اس احتجاج کو، اس فائنل کال کو ایک دھچکا لگے اور ایک پولیٹیکل ڈیبیٹ شروع ہو جائے کہ جی PTI کے اندر عمران خان صاحب. اور یہ فارورڈ بلاک ویسے PTI میں پہلے بھی بنے، GB میں بنا، AJ میں بنا، وہ لوکل مسائل اور یا کوئی اور وجہ بنا کے بن جاتا ہے نا. فار ایگزامپل ایک بندہ KP میں کہتا ہے کہ جی میں علی مین گنڈا پور سے اتفاق نہیں کرتا، وہ ایک الگ چیز ہے. لیکن اس مرتبہ جو فارورڈ بلاک کی بات ہو رہی ہے اور جس پر کام کیا جا رہا ہے، وہ فارورڈ بلاک بہت خطرناک چیز ہے. وہ خطرناک اس لیے کیونکہ اس میں یہ بات کہی جا رہی ہے کہ عمران خان صاحب کی مزاحمتی سیاست کے خلاف اور مفاہمت کی سیاست کے لیے فارورڈ بلاک. اب اس چیز کو آپ نے سمجھنا ہے، اور اسی لیے اس سب کے اندر عمر ایوب صاحب نے یہ کل کلیم کیا کہ جی ایجنسیز اس کے پیچھے ہیں. اب ناظرین اکرام، اس کی تصدیق جو ہے وہ رانا ثناء اللہ صاحب نے کر دی ہے. ایک جانب تو مریم نواز شریف صاحبہ نے کہہ دیا ہے جی کہ میں نے پولیس کو احکامات دے دیے ہیں، جو کوئی غیر قانونی کام کرے اسے پکڑ لیں. پکڑ دکڑ مطلب آپ سمجھیں پھر سے شروع ہو جانی ہے، کریک ڈاؤنز، جو کچھ ہو سکتا ہوا وہ سب ہونا ہے، اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے. لیکن رانا ثناء اللہ صاحب نے عمر ایوب صاحب کی بات کی تصدیق کر دی، اور انہوں نے کہا کہ ہم انٹیلیجنس بیسڈ آپریشنز جو ہیں ان کے ذریعے پاکستان تحریک انصاف کے اس احتجاج کو شروع ہونے سے پہلے ہی ختم کر دیں گے، یعنی کہ اس احتجاج کی نوبت ہی نہیں آئے گی. اب اس میں کیا یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن، ویسے تو آپ کہتے ہیں نا کہ دہشت گردوں کے خلاف ہوتے ہیں اور اس میں ان کے ٹھکانوں کو بالکل ٹارگٹ کر کے بس کارروائی کر کے ٹھوک کے واپس آ جاتے ہیں، لیکن یہ PTI کے لیے یہ الفاظ استعمال کیے جا رہے ہیں رانا صاحب کی طرف سے کہ IBO کر کے، انٹیلیجنس بیسڈ آپریشنز کر کے پاکستان تحریک انصاف کے احتجاج کو شروع ہونے سے پہلے ہی ختم کر دیا جائے گا. تو یہ بیسیکلی چیزیں ہو رہی ہیں. آلدو میں آپ کو یہ بتا دوں کہ خان صاحب پر جیل میں سختیاں جو ہیں وہ آلریڈی بڑھا دی گئی ہیں، اور یہ پہلے ہی کمیونیکیٹ کر دیا گیا تھا اگر آپ احتجاج کی طرف گئے تو سختیاں جو ہیں وہ بہت زیادہ بڑھ جائیں گی. اب ایک طرف تو یہ ڈیولپمنٹ بھی امپورٹنٹ ہے، اسے بھی اتنی آسانی سے اگنور نہیں کیا جا سکتا. تو وہیں دوسری جانب میں آپ کو اس میں ایک چیز اور بتا دوں کہ پاکستان تحریک انصاف کے بانی چیئرمین عمران خان صاحب جو ہیں ان سے وکلا جو ملاقات کر کے آتے ہیں، آج بھی ملاقاتیں جو ہوئیں ان میں بھی بہت سی چیزیں عمران خان صاحب نے آگے کمیونیکیٹ کر دی ہوئی ہیں. پاکستان تحریک انصاف کا پلان بھی یہی ہے کہ دور سے بندے نہیں آئیں گے، وہ اپنے اپنے علاقوں میں احتجاج کریں گے، اور جو ہدایات ہیں پارٹی کے بہت سے لوگوں کو وہ دے دی گئی ہیں. اب اس میں چیک اینڈ بیلنس بہت زیادہ ہوگا کہ بھائی آپ یہ تو نہیں کہ میٹھا میٹھا ہپ ہپ کڑوا کڑوا تھو تھو کہ PTI کے ٹکٹ ہولڈر یا عہدیدار بنے رہے مزے لینے کے لیے یا عوام کے انے واہ ووٹ لینے کے لیے، کیونکہ پڑھنا تو PTI کوئی ووٹ ہے، اور آپ پھر احتجاج میں نہ آئیں. تو مانیٹرنگ کمیٹی اس مرتبہ بہت سختی کرنے جا رہی ہے، بہت سی چیزیں ہوں گی، رپورٹس بنیں گی، لیکن اس وقت ایک بہت بڑا امتحان ہے. خیبر پختونخوا سے لوگ آئیں گے یا نہیں؟ بالکل آئیں گے. پنجاب سے لوگ آئیں گے یا نہیں؟ یہ ایک بہت بڑا چیلنج تو ہوگا، لیکن جس طرح سے اس مرتبہ تیاری ہے اس سے لگ رہا ہے کہ غالباً پنجاب سے بھی بہت بڑی تعداد میں بندے پاکستان تحریک انصاف لانے میں، موجودہ لیڈرشپ لانے میں کامیاب ہو جائے گی. آبویسلی چیزیں مختلف ہوتی ہیں، خان صاحب باہر ہوتے. تو اس سب میں ایک دو چیزیں بڑی امپورٹنٹ ہیں کہ یہ جو IBO کی بات کر رہے ہیں، تو کیا پاکستان تحریک انصاف کی موجودہ لیڈرشپ جو ہے اس میں کچھ لوگ کمپرومائز ہیں جو اس احتجاج کو ایک مرتبہ پھر سیبوٹاج کر دیں گے اپنے اقدامات کی وجہ سے یا اپنی بزدلی کی وجہ سے؟ اب یہ چیز تو دیکھنی پڑے گی، اور اس کا وقت آنے والا ہی بتا سکتا ہے کہ کیا معاملہ ہوگا. کیا فارورڈ بلاک 24 سے پہلے پہلے اناؤنس ہو جاتا ہے؟ یہ سب کچھ ایک طرف ہم رکھ دیں تو اس میں عمران خان صاحب نے ایک تو کمیٹی بنا دی ہے، صرف وہی کال آف کر سکے گی یہ احتجاج، اور وہ کمیٹی میں کون کون ہے یہ بھی نہیں بتایا. اور اس کمیٹی میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ دیر آر چانسز، یہ صرف میں آپ کو انفارمیشن دے رہا ہوں، اس سے زیادہ میں نہیں دے پاؤں گا، کہ کچھ روپوش لوگ بھی ہیں اور بہت زیادہ لائلسٹ بھی ہیں جنہیں اٹھانا ویسے ہی ناممکن ہے سسٹم کے لیے. تو اس وقت یہ چیز آپ نے ذہن نشین رکھنی ہے. اور اس وقت ہدایات جو ہیں وہ بہت سی جگہوں پر جنہوں نے جو کام کرنا ہے وہ پہنچا دی گئی ہیں، لیکن اس دن کشیدگی کیا ہو سکتی ہے؟ بالکل جی اس کے بھی چانسز تو ہوں گے، اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے. سو ابھی تک یہ ڈیولپمنٹس ہیں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.